अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ फ़रियाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल फ़री टाइम्स। फ़री टाइम्स से आपको खुशामदीद कहती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। नाजरीन, थोड़ा सा गैप आया, उसके लिए बहुत माजरत। कोई सेहत के हालात कुछ ऐसे थे कि नहीं बना पाई वीडियो। पहले डेंगी और फिर उसके बाद मेरा कुछ थ्रोट के प्रॉब्लम्स। तो अब मैंने बहुत मिस किया आप लोगों को, आपके कमेंट्स मुझे मिलते रहते थे। नाजरीन, अब तबीयत और अल्लाह के हुक्म से हर चीज़ जो है नॉर्मल रूटीन पे आ चुकी है। अल्लाह ताला सब पे अपना करम रखें। तो आज अपने एक टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। टॉपिक को शुरू करने से पहले, मौजू को शुरू करने से पहले आपसे हमेशा एक रिक्वेस्ट हुआ करती है कि आपने अगर मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरे बेल आइकॉन को ज़रूर हिट कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस के लेटेस्ट अपलोड मौसूल होते रहें टाइमली। नाज़रीन, आते हैं आज के मौजू की तरफ। और आज का मौजू बच्चों की नफ्सियात के बारे में। जैसे कि हम बहुत सारी पिछली वीडियोस में भी इस बारे में बात करते चले आ रहे हैं और ये भी उस सिलसिले की एक कड़ी है, उसी सीरीज़ की एक एपिसोड है। और इसमें आज हम बात करेंगे कि बच्चे जो होते हैं उनकी नफ्सियात एक दूसरे से मुख्तलिफ होती है। एक ही माँ बाप के अगर 4 या 5 बच्चे भी हैं नाजरीन, तो वो सारे साइकोलॉजिकली एक दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं। सबको एक ही तरीके से डील नहीं किया जा सकता। अगर बच्चों की ट्रेनिंग में, उनकी परवरिश में, उनकी वेलबींग ग्रोथ के अंदर हम तब्दीली लाना चाहते हैं तो सबसे पहले ज़रूरी है कि हम उनको, उनकी नेचर को, उनकी साइकी को समझें और फिर उनको डील करें। सारे बच्चों को एक ही तरीके से डील करने से हम वो तब्दीली बच्चों में पैदा नहीं कर सकते जो वक्त की ज़रूरत है। नाज़रीन, बच्चों में अच्छी आदत पैदा करने से पहले हम लोगों को ख़ुद को ठीक करना पड़ेगा। चाहे हम पेरेंट्स हैं, चाहे हम असातिज़ा हैं। ये दोनों चीज़ें मैंने पहले भी जैसे अपनी वीडियोस में कहा था ना कि ये एक ट्रायंगल है और इस ट्रायंगल पे एक एंगल पे बच्चे हैं, दूसरे एंगल पे पेरेंट्स हैं और तीसरे एंगल पे टीचर्स हैं। अब इस ट्रायंगल में अगर एक भी एंगल ख़राब होगा तो बैलेंस ख़राब हो जाएगा और हमें वो रिजल्ट्स नहीं मिल पाएंगे। तो बच्चों में तब्दीली पैदा करने से पहले हम लोगों के अंदर खुद को संवारना पड़ेगा, खुद में तब्दीली लानी पड़ेगी, खुद को अपने अंदर देखना पड़ेगा कि क्या हम ठीक जा रहे हैं। क्योंकि नाजरीन, माहिरीन ये कहते हैं कि बच्चा सुनता कम है, देखता ज़्यादा है। बच्चे को वो माहौल दें, जो चीज़ उसके अंदर पैदा करना चाहते हैं वो उसको दिखाएं। जैसे ही वो किसी चीज़ को देखेगा तो लाशऊरी तौर पर वो चीज़ उसके अंदर ऐड हो जाएगी और फिर वो उसकी आदत में शामिल होना शुरू हो जाएगी, बजाय इसके कि हम सारा दिन उसको किसी एक बात के ऊपर नसीहत करते रहें। तो बच्चा उस नसीहत को सुनेगा तो सही, पहली बार सुनेगा, दूसरी बार सुनेगा, तीसरी बार सुनेगा, चौथी बार कहेगा कि क्या आप सारा दिन मुझसे यही बात करते रहते हैं। और हालांकि वो जानता है कि जो नसीहत उसको की जा रही है उसके इर्द गिर्द रहने वाले बड़े लोग खुद उसके ऑपोजिट चलते हैं। तो ये अपने अंदर एक कहते हैं ना, झाती मार लेना बहुत ज़रूरी है। अपने अंदर एक लुक ले लेना बहुत ज़रूरी है कि क्या जो हम बच्चे को बता रहे हैं, हम क्या हैं, हम कहाँ स्टैंड करते हैं। इन सब बातों के बाद जब हमने अपने अंदर एक नज़र मार ली, अपने आप को भी जस्टिफाई कर लिया, उसके बाद बारी आती है कि कुछ चीज़ें हम बच्चों को बोल देते हैं। वो चीज़ें बच्चों के ऊपर या तो मनफी असरात मरतब करती हैं और या फिर मस्बत तो बहुत कम होते हैं और मनफी असरात ज़्यादा होते हैं। क्योंकि बच्चा जो है वो बहुत सेंसिटिव होता है और वो चीज़ों का असर बहुत जल्दी कबूल करता है बड़ों की निस्बत। तो ये चीज़ें देखने की नाज़रीन बहुत ज़रूरत है, जिसमें नंबर 1 पे आता है कि हमारा बच्चा जब भी पोजीशन लेता है तो हमारा उसके ऊपर रिस्पॉन्स क्या होता है, हम उसको कैसे रिस्पॉन्स करते हैं। ये हमारा एक बहुत सेंसिटिव काम है। जब हमने बच्चे की कामयाबी के ऊपर रिस्पॉन्स करना है तो हम लोग उसके ऊपर, हम उससे पहले बच्चों को कह रहे होते हैं कि अगर तुम अच्छे रिजल्ट लाओगे, 97% मार्क्स लाओगे, 98% मार्क्स लाओगे, आपको ये गिफ्ट मिलेगा, ये गिफ्ट मिलेगा। या अक्सर बच्चे ऐसा कहना शुरू कर देते हैं कि मैंने अगर अच्छा रिजल्ट लिया तो मैंने ये चीज़ लेनी है, साइकिल लेनी है या प्ले गेम लेनी है या कोई भी इस तरह की चीज़ की डिमांड वो कर लेते हैं जो भी उनके ट्रेंड में चल रही होती है, जो भी इसके इर्द गिर्द वो देख रहे होते हैं कि ट्रेंडिंग में है। तो इस तरह जब बच्चा कर रहा होता है तो उसको हम लोग बकअप करने के लिए कह देते हैं सिर्फ कि हाँ जी आप लेंगे तो ठीक हो जाएगा। अगर आपने लेके देनी है उसी वक्त उससे बात करें, अगर नहीं भी लेके देनी तो उसी वक्त उसको समझाएं कि बेटे आपकी कामयाबी, आपकी ज़िंदगी संवारने के लिए ज़रूरी है, आपने पढ़ना है, आपने तरक्की करनी है, आपने ग्रोथ हासिल करनी है। तो वो इन गिफ्ट्स के साथ कंडीशनड नहीं है। आपको गिफ्ट चाहिए, मैं आपको गिफ्ट लेके दूंगा या लेके दूंगी, वो आप ही के हैं और मेरी सारी ज़िंदगी जो भी मैं कमा रहा हूँ ज़ाहिर है मेरे बच्चों का ही है तो मैं उनको ही लेके दूंगा। लेकिन पढ़ने के लिए आप इस तरह की कंडीशंस ना लगाएं।
पढ़ाई आपके लिए भी और हमारे लिए भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारे आका अलैहिस्सलाम को भी दुनिया जहान की सारी चीज़ों का इल्म दिया गया, और ये इल्म हमारे पास हमारी मुसलमानों की मिरास है। तो इसलिए बच्चों को ये कॉन्सेप्ट देना बहुत ज़रूरी है, रादर कि हम उनको दुनियावी चीज़ों का लालच दे के हम उनको पढ़ाई पे आमादा करें। फिर बच्चे जो हैं क्रैमिंग तो करेंगे, रट्टा तो मारेंगे, लेकिन उनके जहन में वही होगा कि मुझे इसके बस गिफ्ट मिलना है, तो मुझे नंबर फुल लेने हैं, तो मैं इसको याद कर लूँ, एज इट इज़ याद कर लूँ। तो ये एक बहुत ज़रूरी बात है कि बच्चों के अच्छे रिज़ल्ट लेने के लिए हमारा रिस्पॉन्स क्या होना चाहिए। दूसरा, बच्चे ने बहुत मेहनत की है, उसका बहुत अच्छे मार्क्स आए हैं, बहुत अच्छे ग्रेड्स आए हैं, फर्स्ट आया है क्लास में, तो उसके ऊपर पेरेंट्स का रिस्पॉन्स क्या होना चाहिए, ये भी बहुत ज़रूरी है। हम लोग क्या करते हैं, हमारे बच्चे के अच्छे नंबर आते हैं तो हम लोग टेलीफोन के ऊपर पूरे ख़ानदान में व्हाट्सएप स्टेटस लगा देते हैं, फेसबुक की स्टोरीज लगा देते हैं, ये सारी चीज़ें कर लेते हैं। लेकिन जो पास बच्चा बैठा होता है उसको एक शाबाश की ज़रूरत होती है, उसको एक टैपिंग की ज़रूरत होती है उसके शोल्डर के ऊपर, और वो उस वक़्त ये जानना बहुत ज़रूरी होता है नाजरीन कि बच्चा क्या फ़ील कर रहा है, उसके अंदर क्या जज्बात हैं, वो क्या फ़ील कर रहा है, उसकी बात को सुनना चाहिए, उसकी बात को सुनना बहुत ज़रूरी है। बजाय इसके कि हम अपनी एक्साइटमेंट को लोगों तक फैलाना शुरू कर दें, सबसे पहले हम लोगों को उसको सेलिब्रेट करना है, हमें उसे शाबाश देनी है, उससे पूछें कि वाह बेटा बहुत अच्छा काम किया है, बहुत अच्छे ग्रेड्स लिए हैं, मैं तुमसे बहुत खुश हूँ। अगर वो मामा हैं तो वो उसके साथ इसी तरह से बात कर सकते हैं, अगर बाबा हैं तो भी। बच्चे के लिए ये वाले वर्ड्स आप यकीन करें एक बूस्टर का काम करते हैं, उसका हौसला उसका बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है उसका हौसला, और वो आइंदा भी उसके अंदर एक करेज पैदा हो जाती है कि बेहतर से बेहतरीन की तरफ का सफ़र जो है वो शुरू रहता है। और उससे ज़रूर पूछें, उसको बिठा लें, हाँ बेटा ये जो सक्सेस तुमने ली है ये बहुत अच्छी है, आई एम प्राउड ऑफ़ यू। उससे ज़रूर पूछें कि इसके लिए आपने क्या सेक्रीफाइस किया, आपने अच्छे मोमेंट्स, आपने खेला नहीं, आपने कोई गेम नहीं प्ले की, हम कहीं सैर करने नहीं गए, और आपने अपने एग्ज़ाम्स के लिए बहुत मेहनत की, ये तो मैं देख रहा था या मैं देख रही थी। आप मुझे बताएं कि आपकी इस कामयाबी का राज क्या है। क्या होगा, बच्चा सोचेगा, अपने रिमाइंड करने की कोशिश करेगा कि वो कैसे कैसे पढ़ता था, फिर वो आपसे शेयर भी करेगा बच्चा कि टीचर पढ़ाते थे, मैं कैसे पढ़ता था, मेरे किस टीचर ने मुझ पे ज़्यादा मेहनत की है। ये सारी चीज़ें जैसे जैसे वो रिमाइंड करता जाएगा ना, तो उसके अंदर एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी पैदा होती जाएगी, वो अपनी ज़िंदगी के बारे में बड़ा रिस्पॉन्सिबल होता जाएगा कि यस ये एलिमेंट जो थे वो मेरे लिए कामयाबी का सबब बने, रादर कि वो कामयाब होने के बाद प्राउडी हो जाए कि ये कामयाबी तो मेरी ही है, ये तो मुझे मिलनी ही थी। ये वाला एटीट्यूड नाज़रीन बच्चों के अंदर बड़ा ख़तरनाक होता है, ये नहीं होना चाहिए। दूसरा नाज़रीन, बच्चों को टैग करना कि तुम हमेशा फर्स्ट आते हो, या तुम हमेशा थर्ड आते हो, या तुम हमेशा ही फेल हो जाते हो, ये बड़ी एक ख़तरनाक बात है बच्चों के लिए, बच्चों की परवरिश के लिए, बच्चों की नफ्सियाती ग्रोथ के लिए। ये बहुत ख़तरनाक बात है नाज़रीन। जब हम टैग कर देते हैं ना, तो हम हम समझ लें कि हमने बच्चे के माइंड को माइंड दे दिया है कि ये अब उसकी आदत है ना, ये संवर सकती है, अब इसमें कुछ नहीं हो सकता, बात ख़त्म। मेरा एक स्टूडेंट था नाजरीन, उसकी आदत थी कि वो ज़रा स्पेशल बच्चा था, अपनी एज फेलोज़ के मुकाबले में उसकी एज थोड़ी ज़्यादा थी। कुछ होते हैं ऐसे बच्चे जो साइकोलॉजिकली अपनी एज से पीछे होते हैं, इसलिए उनकी उम्र उनके एज ग्रुप के बच्चों से ज़्यादा होती है। तो वो भी ऐसा ही बच्चा था। तो उसकी आदत थी कि वो बहुत ऊंची बोलता था। बहुत सारी आदत में से एक उसकी आदत ये भी थी, और जिस बात के ऊपर उसको जब भी कहा जाता था कि बेटे अपनी साउंड को, अपने वॉल्यूम को, अपनी पिच को बहुत मेंटेन करके बात किया करें। इस तरह से बहुत अजीब लगता है ना, लोग भी कहेंगे कि कैसे बोलता है। तो आगे से वो हमें जो रिस्पॉन्स करता था वो ये कहता था कि टीचर मैं तो ऐसे ही बोलता हूँ, मैं घर में भी ऐसे ही बोलता हूँ, मैं अपने बहन भाइयों के साथ भी ऐसे ही बोलता हूँ, ये मेरी आदत है। उसके अंदर बात दरअसल ये थी कि घर वालों ने उसके इस बहुत ऊंचे और
ایب نارمل لاؤڈ والیوم کو سرنڈر کر دیا تھا، اور پھر انہوں نے اس کے حال پہ چھوڑ دیا تھا کہ چونکہ اب اس نے ٹھیک نہیں ہونا، اس کو 1 دفعہ کہا ہے، 2 دفعہ کہا ہے، 3 دفعہ کہا ہے، تو اب یہ تو ٹھیک نہیں ہو سکتا، اس کی تو عادت ہی ایسی ہے، یہ تو ہے ہی ایسا ہے۔ یہ ہمارا ایک بہت، اور یا پھر ہمارا ایک بہت معروف بڑا فیمس سینٹینس ہوتا ہے کہ یہ بڑا ہو کے ٹھیک ہو جائے گا۔ تو یہ جو بڑا ہو کے ٹھیک ہو جائے گا ناظرین، یہ سینٹینس بہت ہی کامنلی ہم بول جاتے ہیں۔ بچے کے ہر لمحے کی جو عادت اس کے اندر ڈیویلپ ہو رہی ہے، بڑے ہو کے وہ وہی کچھ کرے گا جو اس کے اندر ہیبٹ ایک ڈیویلپ ہو چکی ہے، اس کے سافٹ ویئر میں ایڈ ہو چکی ہے، جس بات کو اس نے، جس عادت کو اس نے رجسٹر کر لیا ہے وہی چلائے گا۔ کہیں نہ کہیں ناظرین ہمارے اپنے اسٹیمناز کم ہوتے ہیں، ہمارے اندر ایک جو جبلت ہوتی ہے بچے کے اندر سدھار پیدا کرنے کی، وہ 1 2 3 دفعہ کوشش کرنے کے بعد، 10 دفعہ کوشش کرنے کے بعد ہم لوگوں کو ہمت ہارنی نہیں چاہیے، اور بچے کے ساتھ پرورش کا سلسلہ ہر وقت جاری رہنا چاہیے، یہ بہت ضروری ہے۔ ہم اپنے حصے کی پرورش کا ٹائم بچے کو نہیں دیتے، کوشش کرنے کے بعد اس کے حال پہ چھوڑ دیتے ہیں، تو اور سوچ لیتے ہیں کہ یہ خود ٹھیک ہو جائے گا۔ کہنے کا مطلب یہ کہ ہمیشہ کا جو لفظ ہم نے بولا کہ تم ہمیشہ ہی ایسے کرتے ہو، تمہیں ہمیشہ ہی سمجھایا ہے، تمہیں ہمیشہ ہی سمجھ نہیں آتی، تو یہ جو ہمیشہ ہے نا، یہ بچے کے مائنڈ کو مائنڈ دے دیتا ہے کہ بس یہ باتیں میں نے 2 4 سننی ہیں، اور اس کے بعد سننے کے بعد جو ہے ماما یا بابا چپ ہو جائیں گے، بس چپ کر کے سن لو، بس خیر ہے۔ تو یہ جو عادت ہے بچوں کی نفسیات کے لیے ناظرین بہت خطرناک ہے، یہ نہیں ہونی چاہیے۔ ہم لوگوں کو خود سے ان ساری چیزوں کو سمجھنا چاہیے، اور کیونکہ بچے کے اندر سدھار لانا ایک بہت مشکل کام ہے۔ پہلی ویڈیو میں بھی بات ہو چکی ہے کہ 7 ایئرس تک بچہ ایک ٹیپ ریکارڈر ہوتا ہے، وہ جو کچھ بھی دیکھ رہا ہوتا ہے اس کے اندر رجسٹر ہو رہا ہوتا ہے، اس کی عادات بن رہی ہوتی ہیں۔ 7 ایئرس کے بعد وہ ٹیپ ریکارڈر بجنا شروع ہو جاتا ہے، جو وہ سیکھتا ہے۔ اب اس کے بعد اگر اس کے اندر کوئی ہم نے چینج لانا ہے، اس کی پرسنالٹی میں، اس کی نفسیات میں، تو وہ ایک بہت مشکل کام ہے جو گریجول لیکن کنٹینیوس ایفرٹ سے پاسبل ہو سکے گا۔ تو یہ ناظرین سمجھ لینا بہت ضروری ہے۔ سم ٹائمز ہم لوگ خود سے تنگ آ جاتے ہیں کہ، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اب میں نے اس کو سمجھا دیا ہے، اب یہ ایسا ہی کرے گا، حالانکہ اگر ہم وہ چیز کو سوچیں، ہم جس روٹین سے چل رہے ہوتے ہیں، تو جاب پلیسز کے اوپر بھی ہم سے جتنی ہماری پروفیشنل رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں، اگر اس میں سے ایک رسپانسبلٹی کا بھی ہم سے آنسر نہ مانگا جائے تو اس بات کا یقین ہے تو کہ ہم اس رسپانسبلٹی کو اس ویک میں پورا نہیں کریں گے، کیونکہ ہم سے کسی نے پوچھی نہیں۔ تو یہ ہم لوگ بچوں کو بھی انسان سمجھیں، اور یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ بچوں کے اندر نفسیاتی طور پہ ان کی عادات میں 7 ایئرس کے بعد چینج لانا ایک کنٹینیوس پروسیس ہے۔ ہلکا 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 اس کو ہمیشہ کہتے رہنا، اور اس کو وہ ماحول دکھانا جس طرح کا آپ اس کو بنانا چاہتے ہیں، تو وہ دا ڈے ول کم کہ واقعی میں اس کے اندر ایک چینج پیدا ہو جائے گا۔ پھر ناظرین ایک بات ہم اکثر بچوں کے ساتھ بول جایا کرتے ہیں کہ اتنے پرابلمس کرتے ہو، اتنا میس کرتے ہو، پتہ نہیں تم کب سدھرو گے، مجھے آج بتا ہی دو کہ کب سدھرو گے۔ اب اس طرح کے جو کویشچنز ہیں، بچے کے پاس اس کا کوئی حل نہیں ہے، بچے کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے، لیکن اس کو پتہ ہے کہ میں نے جب بھی کوئی غلطی کرنی ہے تو یہ 2 4 سینٹینسز مجھے سننے پڑیں گے۔ تو ناظرین یہ باتیں بچے سے کرنا، یہ سینٹینس اس کے ساتھ بولنا، اس کے اندر کوئی چینج نہیں لائے گا، اس کی نفسیات کے اندر کوئی چینج نہیں لائے گا۔ ہمیں اس کی نفسیات کو چینج کرنے کے لیے، اس کو سائیکلوجیکلی گرو کرنے کے لیے، اگر اس نے کوئی مسٹیک کر دی ہے، کوئی پرابلم کر دی ہے، گھر میں گن ڈال دیا ہے، میس آؤٹ کر دیا ہے، تو ہم لوگوں کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم اس سے کہیں کہ بیٹے آپ نے یہ کر دیا ہے، اب مجھے آپ اس کے آپشنز بتائیں کہ ہم کیا کر سکتے ہیں۔ ہوا تو بہت برا ہے، دیکھیں اب آپ نے میس تو کر دیا ہے، گن تو ڈال دیا ہے، آپ نے ریپرز نیچے پھینک دی ہیں، کتنا ڈرٹی لگ رہا ہے، کوئی ابھی آ جائے کیا سوچے گا ہمارا گھر کتنا گندا ہوتا ہے۔ ہم اس کے ساتھ بات کر رہے ہیں، ہم اس کے اندر چینج لانا چاہتے ہیں۔ ہر وقت اس بات کا احساس ہمارے اندر موجود ہونا چاہیے کہ جو چھوٹا بچہ ہے وہ ہر وقت گرو کر رہا ہے۔ تو وہ جب ہم اسے یہ کویشچن کریں گے نا کہ یہ جو آپ نے مسٹیک کی ہے، آپ نے میس کیا ہے، اس کو ہم کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں، یا اس کے پیپرز میں نمبر اچھے نہیں آئے، تو بجائے اس کے کہ اس کو 2 4 باتیں سنا کے دوسرے بچوں کے ساتھ اس کا کمپیریزن کر کے کہ فلانا تو بڑا اچھا پڑھتا ہے اور تمہیں ہی پتہ نہیں کیا ہے، تم نہیں پڑھتے، یہ سوچنا بہت ضروری ہے کہ جو اچھا پڑھتا ہے تو اس کے گھر کے حالات، اس کے ٹیوشن، اس کی ساری زندگی، جو اس کے ارد گرد اس کے پیرنٹس اس کو ماحول دے رہے ہیں، اس کو بھی کاپی کریں۔
اگر کمپیریزن کرنا ہے تو کمپیریزن اس کے ساتھ بھی کریں، ٹھیک ہے؟ تو اگر بچے نے کوئی خرابی کر دی ہے تو بجائے اس کے کہ یہ چیزیں کرنے سے آپ اس کے ساتھ ڈسکس کریں، اس سے بات کریں، اس کو آپشنز اس سے لیں کہ بھئی تم نے یہ کر دیا ہے، اب اس کا کیا حل ہے۔ وہ آپ کو 110 آپشنز بتائے گا کہ اس کو ایسے کر لیتے ہیں، اس کو ایسے کر لیتے ہیں، اس کو ایسے کر لیتے ہیں۔ اس طرح سے بچوں میں ایک وہ جو ہٹ دھرمی کا ایلیمنٹ ہوتا ہے نا، وہ ختم ہو جائے گا اور نہیں پیدا ہوگا، اور بچہ جو ہے رسپانسبلٹی فیل کرے گا، رسپانسبل ہوگا کہ اگر اس سے کوئی خرابی ہو گئی ہے تو وہ اس کو ٹھیک بھی کر سکتا ہے۔ اور واقعی میں ایسا ہوتا ہے، میرے پاس بہت ساری اگزامپلز ہیں اسٹوڈنٹس کی، چھوٹے بچوں کی، کہ واقعی میں اگر آپ ان کو ڈیل کریں، آپ یہ مت سمجھیں کہ وہ سدھر جائیں گے ایک دو دفعہ کہنے سے، ایسا نہیں ہے، ان کے ساتھ ایک کنٹینیوس پروسیس کرنا پڑے گا۔ آج کے بچوں کی نفسیاتی گروتھ کی اس ویڈیو کا لاسٹ پوائنٹ وہ یہ ہے کہ ایک تو بچوں کے ہر خواہش کو پورا نہ کریں۔ ہوتا کیا ہے کہ اگر ہمارا دل کرتا ہے کہ بچے کے منہ سے بعد میں نکلے اور ہم اس کو لے پہلے ہی دیں، تو یہ بھی ایک بہت خطرناک بات ہو سکتی ہے۔ ناظرین، بچے کی خواہشات پوری کریں۔ بچہ کہتا ہے کہ آج میں نے مال جانا ہے، یا آج میں نے زو جانا ہے، یا آج میں نے کہیں جانا ہے، تو کبھی اس کو لے جائیں اور کبھی اس کو نہ بھی لے کے جائیں۔ اس کو نہ سننے کی بھی عادت ہونی چاہیے۔ لاجیکلی اس کو بتا دیں کہ بیٹے لاسٹ ویک گئے تھے، اب ہم اس ویک نہیں جائیں گے، لیکن ہم فلانے دن جائیں گے، یا ہو سکتا ہے ابھی میں بزی ہوں، میں تھکا ہوا ہوں۔ اسے بات ضرور کریں۔ سمپلی نہ کہہ دینا بھی تھوڑا سا کیا کہتے ہیں روڈ لگتا ہے، یا زیادہ سخت بات ہو جاتی ہے۔ تو اور کبھی بچے خواہش کرتے ہیں میں نے یہ چیز لینی ہے، میں نے پلے اسٹیشن لینا ہے، میں نے کرکٹ کی کٹ لینی ہے، یا کوئی بھی اگر وہ آپ سے خواہش کرتے ہیں، تو ہر خواہش کو پورا نہ کرنا بھی خطرناک ہے، اور ہر خواہش کو پورا کر دینا بھی خطرناک ہے۔ اس کے درمیان میں رہیں۔ اگر بچے کی ہر خواہش پوری کر دیں گے تو اس کے اندر ایک سپیریئر، ایک اعلیٰ ہونے کا ایک کمپلیکس پیدا ہو جائے گا، وہ اپنے آپ کو بہترین چیزیں ڈیزرو کرنے کا حقدار سمجھنا شروع ہو جائے گا۔ اس کو ایسا لگے گا کہ یہ ساری دنیا ہے ہی میرے لیے، میں جس چیز پہ ہاتھ رکھتا ہوں بابا مجھے لے دیتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک بہت خطرناک بات ہے ناظرین، اس سے اوائڈ کرنا چاہیے۔ اور کبھی اگر بچے کی ہر خواہش کو ہی ہم ڈینائی کر دیں گے تو وہ بھی بچے کے اندر ایک کمتر ہونے کا احساس پیدا کر دے گی کہ میں تو کچھ لے ہی نہیں سکتا، میں تو اس دنیا میں پتہ نہیں کیوں آ گیا ہوں۔ بچے میں اس طرح کے جذبات پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو ناظرین، آج کی ویڈیو میں صرف یہ کچھ چند ایک باتیں آپ سے ڈسکس کرنی تھی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز میں بھی ہم بہت ساری باتوں کو ڈسکس کریں گے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ میں ہوں فریال اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل فری ٹائمز۔